अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत बसरा साहब ने अपनी ही जमात के अली मोहम्मद खान साहब पे क्यों तनकीद की है, इस हवाले से कुछ डिटेल्स हैं। भारत ने पाकिस्तान को मौशी तौर पे नुकसान पहुंचाने का एक मंसूबा बनाया है, उसके हवाले से क्या डिटेल्स हैं वो भी आपसे शेयर करूंगा। कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर वो भी आपसे शेयर की जाए, लेकिन सबसे पहले बात हो जाए एक शहजादे की। जी हाँ जी, ये शहजादा है, बरतानिया का शहजादा ये सामने आप देख सकते हैं, शहजादा हैरी। अब शहजादा हैरी को क्या मसला बना हुआ है? शहजादा हैरी ने रॉयल फैमिली की जो उनकी ड्यूटीज थी उससे अपने आप को अलहदा कर लिया। एक खातून से उनकी शादी हो गई, अब वो अमेरिका में चले गए। जब वो बरतानिया आते हैं तो अब उनको बरतानिया की पुलिस वो सिक्योरिटी फराम नहीं करती। अब ये बादशाह के बेटे हैं, बरतानवी बादशाह के बेटे शहजादा हैरी, उन्होंने फिर अदालत से रुजू किया कि जनाब बरतानवी पुलिस मुझे जो है सही सिक्योरिटी फराम नहीं कर रही। अब बरतानिया की हुकूमत और बरतानिया का होम ऑफिस ये कह रहा है और बरतानिया का शाही महल ये कह रहा है कि ये पुलिस की सिक्योरिटी आपको तब तक मिल सकती थी जब तक आपकी जो शाही ड्यूटीज थी, जो एंगेजमेंट्स थी, आप उनका हिस्सा रहते। सिंस आपने उनसे लाताल्लुकी का इजहार कर दिया तो आप इतने बड़े शहजादे नहीं है कि फिर भी आपको सिक्योरिटी मिले। अब ये इसको जरा सिंक इन होने दें, इस हवाले से सोचें। असल शहजादे तो यहां पे हैं कि जिनके वालिद की हुकूमत होगी तो पूरे खानदान को सिक्योरिटी मिल रही होती है, पूरे खानदान को प्रोटोकॉल मिल रहा होता है। यहां तो अफसरों के बच्चे गाड़ियां लेके फिर रहे होते हैं। ये बरतानविया का शहजादा है, किंग्स चार्ल्स का बेटा है, इसको पुलिस सिक्योरिटी नहीं दे रही, इसकी फैमिली को पुलिस सिक्योरिटी नहीं दे रही। वो कह रही क्योंकि तुम शहजादे तो हो, लेकिन तुम शहजादे तब तक हो जब तक तुम ताजे बरतानिया के लिए काम करो, अपनी एंगेजमेंट्स करो, जो तुम्हें हुकूमत का है तुम उसके मुताबिक अपनी एंगेजमेंट्स करो। शहजादा होने का यह मतलब नहीं है कि तुम जो मर्जी करते रहो, जिधर मर्जी फिरते रहो और तुम्हें हम सिक्योरिटी फराम करें। तो इस फैसले के खिलाफ वो अदालत गए, शहजादा हैरी। जी हाँ जी, अदालत गए और अदालत के अंदर उन्होंने अपना ये केस लड़ा और अदालत के सामने तीन जो कोर्ट ऑफ अपील के तीन जजेस थे, सीनियर जजेस, उनके सामने शहजादा हैरी के वकला ने कहा कि जनाब शहजादा हैरी को बड़ा नुकसान पहुंच सकता है, वो हाई प्रोफाइल फिगर हैं, उनके बच्चों ने यहां आना होता है, उनकी एहलिया ने यहां आना होता है, तो लिहाजा उनको मुनासिब शाही सिक्योरिटी फराम की जाए। वहां पे हुकूमत बरतानिया ने कहा कि सिक्योरिटी हम सिर्फ वो देंगे जो हम मुनासिब समझें, शाही सिक्योरिटी नहीं दी जा सकती, क्योंकि आप शहजादे तो हैं लेकिन इतने भी शहजादे नहीं है कि आप अब दुनिया में घूमते फिरते रहें और काम कोई करे ना और फिर भी आपको सिक्योरिटी दी जाए। अच्छा, एक और जो इंटरेस्टिंग इसमें चीज है, प्रिंस हैरी ने बीबीसी को बताया कि वो तो अपने ताल्लुकात बेहतर करना चाहते हैं, लेकिन किंग जो हैं वो किंग चार्ल्स उनसे बात नहीं करते और वो स्पेशली इस रिपोर्ट के अंदर लिखा हुआ है कि सिक्योरिटी के मामले पे वो कोई बात नहीं करना चाहते। उन्होंने कहा कि जो आइन और कानून कहता है उसके मुताबिक तुम्हें सिक्योरिटी मिलेगी। फिर दोबारा मैं कह रहा हूं, असल शहजादे शहजादियां तो यहां पे हैं कि जनाब जो लंदन में बैंकरप्ट डिक्लेयर होगा वो शहजादा जो है बेलारूस में पहुंच जाएगा, कोई और जो पाकिस्तान में मतलूब होगा शहजादा, वो शहजादा जनाब तुर्की में सदर के पास पहुंच जाएगा। ये हैं असल शहजादे शहजादियां कि जनाब हुकूमत सिंध में होगी तो पुलिस बिलावल हाउस, बैरिया टाउन, लाहौर तक सिक्योरिटी फराम करेगी। ये हैं असल शहजादे शहजादियां। जनाब वो बेचारा प्रिंस हैरी कोई शहजादा है कि उसको लंदन की पुलिस, बरतानिया की पुलिस सिक्योरिटी नहीं दे रही। कह रही है जितना हम मुनासिब समझेंगे बस उतना ही करेंगे, इतने नहीं है कि जो मर्जी आप कहते रहें कि आपको हर किस्म की शाही सिक्योरिटी फराम की जाए। अच्छा, अब बीबीसी को भी उन्होंने ये बताया, प्रिंस हैरी ने एक इंटरव्यू के अंदर उन्होंने ये भी कहा कि अब मुझे नहीं लगता कि मैं अपनी फैमिली को यहाँ पे ला सकूंगा क्योंकि बरतानवी हुकूमत मुझे उस तरह की सिक्योरिटी नहीं दे रही। और ये सामने गार्डियन भी इसको रिपोर्ट कर रहा है, प्रिंस हैरी लूजेस लीगल चैलेंज ओवर पुलिस प्रोटेक्शन इन द यूके। जब वो मामला अदालत में लेके गए, अदालत ने भी जनाब उनका केस उड़ा के रख दिया। उन्होंने कहा नहीं जी, जो हुकूमत का फैसला है वो बिल्कुल ठीक है, आप इतने बड़े शहजादे नहीं हैं। एक और जो इसमें इंटरेस्टिंग चीज है, ये जो सामने आप खातून देख रहे हैं शाहिद फातिमा साहिबा, ये वकील थी शहजादा हैरी की। जी हाँ जी, ये बरतानवी बैरिस्टर हैं, बरतानिया में प्रैक्टिस करती हैं, ह्यूमन राइट्स लॉयर हैं और इन्होंने हिजाब पहना हुआ है और बरतानिया की बड़ी अदालतों में ये केसेस लड़ती हैं और बरतानिया के शहजादा हैरी की ये वकील थी। इससे आपको पता लग रहा है कि सोसाइटी में कितनी डाइवर्सिटी है और हर जगह पे कौन कौन लोग बैठे हुए हैं। एक हिजाब पहनी हुई खातून बरतानिया के शहजादे को इंसाफ दिलवाने के लिए
برطانیہ کی عدالت میں مقدمہ لڑ رہی ہے اور برطانیہ کے جو وہاں پہ جج ہیں انہوں نے کہا کہ جناب نہیں، یہ جو شہزادہ ہے کیونکہ اس نے اپنی ڈیوٹیز سے علیحدگی اختیار کر لی، کیونکہ اب یہ شاہی جتنی بھی انگیجمنٹس ہوتی ہیں اس میں انگیجمنٹس اس طرح ہوتی ہیں، کوئی باہر کے ملک سے آ رہا ہے تو آپ نے اس سے ملنا ہے، آپ کی یہ چیریٹی ایونٹ پہ جانا ہے، ادھر جانا ہے ادھر جانا ہے، پھر انہوں نے فوج میں سروس کرنی ہوتی ہے، ڈفرینٹ محکموں میں سروس کرنی ہوتی ہے، تب تک ہی ان کو یہ پرکس اینڈ پریولیجز ملتے ہیں۔ اگر یہ وہ سب کچھ نہیں کریں گے پھر ان کو یہ کچھ نہیں ملے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ شہزادے کا دل کرے اور شہزادے کی حکومت بلوچستان میں ہو، شہزادے کی جماعت کی، اور شہزادہ کہے کہ جناب میں تو 10 دن کے لیے دبئی جا رہا ہوں، اور جناب شہزادہ کہے کہ میرے اوپر تو پاکستان کے قانون کا اطلاق ہی نہیں ہوتا کیونکہ میرا باپ تو وہاں پہ بے شک جو مرضی ہے، میں شہزادہ ہوں، میں تو برطانیہ میں رہتا ہوں، میرے اوپر اس قانون کا اطلاق ہی نہیں ہوتا، اور ساری جو پبلک انگیجمنٹس ہیں وہاں پہ بھی فیملی ساتھ جا رہی ہو، فیملی ادھر جا رہی ہو، ایسے تو برطانیہ کی شاہی فیملی نہیں کر سکتی جیسے یہاں پہ ہوتا ہے۔ تو اینی وے، جس طرح میں عرض کر رہا تھا کہ یہ خاتون ان کی بیرسٹر ہیں اور انہوں نے ان کو انصاف دلوانے کی بھرپور کوشش کی جو ان کے بقول بہت ضروری تھا، لیکن برطانوی نظام عدل نے کہا کہ جناب شہزادہ صاحب آپ جب تک سسٹم کے اندر تھے، جب تک آپ سوسائٹی کو پے بیک کر رہے تھے، جب تک آپ ذمہ داریاں نبھا رہے تھے، تب تک تو آپ کو یہ سیکیورٹی ملنی چاہیے تھی، لیکن جب آپ شہزادے بن گئے اور آپ نے کہا کہ میں امریکہ میں جا کے رہوں گا اور جب میرا دل کرے گا تب میں برطانیہ آیا کروں گا، تو پھر آپ کے اوپر عوام کا 1 ٹکا نہیں خرچ ہو سکتا۔ یہ عوام کا پیسہ ہے، ایسے ہم آپ پہ نہیں خرچ کر سکتے۔ اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ دنیا کدھر چل رہی ہے اور ہم کہاں پہ پہنچے۔ اینی وے، برطانیہ میں لوکل جو گورنمنٹ ہے اس کے الیکشنز وغیرہ بھی ہوئے ہیں۔ جو نئی ریفارم پارٹی ہے جس کو غالباً نائجل فراج صاحب ہیڈ کر رہے ہیں، اس نے لوکل کونسلز کے اندر سب سے زیادہ 677 یعنی 677 سیٹیں جیتی ہیں۔ یہ لوکل جو گورنمنٹ ہوتی ہے یہ ساری مقامی سطح کے اوپر الیکٹڈ ہوتی ہے اور وہی سارا نظام چلاتے ہیں۔ وہ لوکل ٹیکسز بھی اکٹھا کرتے ہیں، وہ لوکل سروسز بھی پرووائڈ کرتے ہیں اور بڑے وہ انفلوئنشل ہوتے ہیں۔ اس میں میئرز بھی ہیں، اس میں کونسلرز بھی ہوتے ہیں، تو مقامی کونسلز، مقامی جو حکومتیں ہوتی ہیں وہ سارا نظام چلاتی ہیں۔ اور ان کے جو الیکشنز ہوئے ہیں مختلف علاقوں میں، اس میں 600 سے زیادہ سیٹیں جیتی ہیں جناب ریفارم یوکے نے، لبرل ڈیموکریٹس نے 370 جیتی ہیں، جو کنزرویٹوز ہیں انہوں نے 317، اور جو حکمران ہیں موجودہ حکمران انہوں نے صرف 99 سیٹیں جیتی ہیں۔ یہاں پہ جس کی حکومت ہوتی ہے وہی مقامی الیکشنز بھی جیتا ہے۔ ویسے تو یہاں پہ بلدیاتی دیہی الیکشنز تو کروائے ہی نہیں جاتے۔ اس میں آزاد جو ہیں انہوں نے 89 سیٹیں جیتی ہیں اور گرین پارٹی والوں نے جیتی ہیں جناب 80 سیٹیں، اور یہ 23 جو مقامی حکومتیں تھیں، 23 جو مقامی کونسلز تھیں، یہ ان کے الیکشنز تھے۔ بھارت نے پاکستان کو معاشی طور پہ نقصان پہنچانے کا منصوبہ بنایا اور بھارت نے IMF سے رابطہ کیا ہے، اور پاکستان کو جو لون ملنا ہے IMF سے، جو پاکستان کا پروگرام ہے، اس کے حوالے سے بھارت نے ریزرویشنز کا اظہار کیا ہے، اور بنیادی طور پہ وہ یہ لابنگ کر رہے ہیں کہ پاکستان کو یہ پیسہ نہ ملے۔ لیکن پاکستان کی حکومت کے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت کی یہ کوشش ناکام ہو گئی ہے اور ابھی تک تمام چیزیں آن ٹریک ہیں۔ ابھی آنے والے کچھ دنوں میں چیزیں مزید کلیئر ہوں گی، لیکن یہ بڑی خبر ہے کہ بھارت اب معاشی طور پہ پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، اور بھارت نے IMF کو کہا ہے، مختلف ممالک سے رابطے کیے ہیں، اور وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کو جو IMF کا پروگرام ملا ہوا ہے اس کی اگلی قسط پاکستان کو نہ ملے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شوکت بسرا صاحب نے اپنی ہی جماعت کے علی محمد خان صاحب کے اوپر تنقید کی، اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب آپ کو اس شخص کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہیے تھا۔ علی محمد خان صاحب نے ٹویٹر پہ اپنے جو ان کا اکاؤنٹ ہے ایک ویڈیو شیئر کی ہوئی ہے جس میں انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ مولانا حامد الحق شہید کے خراج تحسین کے لیے تعزیتی ریفرنس اور یکجہتی فلسطین کانفرنس سے خطاب، وہ خطاب کر رہے ہیں، اسٹیج پہ بیٹھے ہیں، اور ان کے ساتھ جو معزز شخصیت بیٹھی ہے وہ ہے اعجاز الحق صاحب۔ جب یہ انہوں نے ٹویٹ کی تو اس ٹویٹ کے اوپر شوکت بسرا صاحب نے کوٹ ٹویٹ کی، یہ سامنے آپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ انہوں نے لکھا کہ علی محمد خان، آپ کو اعجاز الحق، ولد جنرل ضیاء الحق جیسے گھٹیا اور نیچ انسان کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہیے تھا۔ یہ وہ نوسر باز ہے جس نے مشکل وقت میں عمران خان کی کمر میں چھرا گھونپا تھا اور چھوڑ کر بھاگ گیا تھا۔ یہ ٹاؤٹ عمران خان کے سپاہی شوکت بسرا سے 50,000 ووٹوں سے ہارا ہوا ہے۔ شوکت بسرا صاحب وہ سارے فارمز اٹھا کے پھر رہے ہیں، فارم 45، اور ان کا یہ کلیم ہے کہ انہوں نے اعجاز الحق کو
50,000 की लीड से शिकस्त दी थी और इजाजुल हक दूसरे नंबर पे भी नहीं थे, शौकत बसरा साहब के बकौल के वो कोई तीसरे नंबर पे थे शायद, लेकिन उसके बावजूद उनको फॉर्म 47 पे जितवा दिया गया। मुबैना तौर पे ये शौकत बसरा साहब इल्जाम लगाते हैं, उन्होंने एक बड़ा फलंदा इकट्ठा किया हुआ है डॉक्यूमेंट्स का, वो साफियों को भी दिखाते रहते हैं। पर एनीवे, एक तकरीब में जब अली मोहम्मद खान साहब इजाजुल हक साहब के साथ बैठे तो उसके ऊपर शौकत बसरा साहब ने काफी ज्यादा नाराजगी का इजहार किया। एक गैर मामूली ट्वीट में अमेरिका के वजीर खारजा मार्को रूबियो साहब ने जर्मनी के ऊपर बड़ी सख्त तनकीद की है। उन्होंने लिखा अपनी ट्वीट के अंदर कि जर्मनी जस्ट गेव इट्स स्पाई एजेंसी न्यू पावर्स टू सर्वेल द ऑपोजिशन। उन्होंने कहा कि जर्मनी ने अपनी खुफिया एजेंसी को ये पावर्स दे दी हैं कि वो ऑपोजिशन के ऊपर जासूसी कर सके, उनके ऊपर सर्वेलेंस कर सके। अब किसी भी महजब माशरे में अब एजेंसियों का कोई काम तो नहीं है कि वो ऑपोजिशन से डील करें या ऑपोजिशन के ऊपर कोई स्पाई करें या सर्वेल करें या उनको पकड़ें। दुनिया में तो कहीं पे भी ये नहीं होता, आप लोगों को तो पता ही है, किसी भी महजब जमहूरी माशरे में ऐसा तो कहीं पे भी नहीं होता। तो जर्मनी ने ये पावर दी है जनाब, अभी उन्होंने बाकायदा कानून बना के पावर दी है। वो जो एजेंसियां हैं उनको भी कानून की जरूरत है किसी की सर्वेलेंस करने के लिए, तो कानून उन्होंने बनाया है कि जनाब ये जो पार्टी है, जो अपोजिशन है, इनकी सर्वेलेंस हो सकती है। मार्को रूबियो साहब ने आगे लिखा है, दैट्स नॉट डेमोक्रेसी, इट्स टायरनी इन डिस्गाइज। आगे वो लिखते हैं, व्हाट इज truly extremist is not that popular AFD which took second in the recent election, but rather the establishment's deadly open border immigration policies that AFD opposes। तो बुनियादी तौर पे जो AFD वहाँ की जमात है, राइट विंग जमात है, उनके ऊपर जेनोफोबिया का, नस्ल परस्ती का, एक्सट्रीमिज्म का इल्जामात भी लगते हैं। उनके हवाले से जर्मनी की जो हुकूमत है उन्होंने कानून में तब्दीली की है और इंटेलिजेंस एजेंसी को कहा है कि आप इनके ऊपर नजर रखें, देखें ये किस किस्म की सरगर्मियां कर रहे हैं, हो सकता है कि ये मुल्क को नुकसान पहुंचाएं। लेकिन मार्को रूबियो साहब कह रहे हैं कि जनाब ये जमहूरियत नहीं है, ये आमरीयत है। आमरीयत में ऐसा होता है, जमहूरियत में ऐसा नहीं होता। जर्मनी शुड रिवर्स कोर्स। मार्को रूबियो साहब ने आगे ये भी लिखा कि जर्मनी जो है वो अपनी सिमत को दुरुस्त करे। अच्छा, इसके नीचे जर्मनी का जो फॉरेन ऑफिस है उन्होंने भी आगे से मार्को रूबियो साहब को जवाब दिया। अब ये बड़ी पब्लिक लेवल की सफारतकारी हो रही है, अनप्रेसिडेंटेड चीजें हैं। माजी में हमने इस तरह नहीं देखा कि ये चीजें ट्विटर के ऊपर और एक्स के ऊपर ऐसे चल रही हों। एनीवे, आगे से जर्मनी का फॉरेन ऑफिस लिखता है, दिस इज डेमोक्रेसी, ये जमहूरियत है। दिस डिसीजन इज द रिजल्ट ऑफ ए थॉरो इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशंस टू प्रोटेक्ट आवर कॉन्स्टिट्यूशन एंड द रूल ऑफ लॉ। It is independent courts that will have the final say. We have learned from our history that right-wing extremism needs to be stopped. उन्होंने दूसरी जंग अजीम का हवाला दिया और वो जो आपको पता है दूसरी जंग अजीम में वहाँ पे कौन सी मोअज़्ज़िज़ शख्सियत आ गई थी, उससे पहले किसकी वहाँ पे हुकूमत बन गई थी और फिर उसने क्या कुछ वहाँ पे किया था, तो उसका उन्होंने हवाला देते हुए कहा कि जनाब ये कानूनी अमल के तहत हुआ है, अदालतें इसको ओवरसी करेंगी और कोई इसमें ऐसी बात नहीं, और यही जमहूरियत है। तो ये बहुत खुल के अमेरिका ने और जर्मनी ने एक दूसरे के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार किया, और जिस तरह मैंने पहले भी आपको बताया कि बड़ी ओपन सी कोई डिप्लोमेसी हो रही है। माजी करीब में इसकी कोई इस तरह की मिसाल नहीं मिलती। अब देखते हैं कि जनाब ये मामला आगे किस तरफ जाता है। जहां पे भी राइट विंग पार्टियां हैं उनको अमेरिका सपोर्ट कर रहा है, उनको डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन सपोर्ट कर रही है। इवन के बरतानिया के अंदर भी जो रिफॉर्म पार्टी है, नाइजल फराज साहब भी गए हुए थे अमेरिका, ऑल्दो के कुछ लोगों को नाइजल फराज साहब वहां पे पसंद नहीं आए, लेकिन राइट विंग है उसको भी सपोर्ट किया जा रहा है। एक्स भी उसको सपोर्ट करता है, यानी एलन मस्क साहब का जो प्लेटफॉर्म है वहां पे भी राइट विंग लोगों को सपोर्ट किया जा रहा है। और डोनाल्ड ट्रंप साहब भी मुल्क दुनिया भर में जितने भी ममालिक हैं, खुसूसन जो मगरब के ममालिक हैं, उनकी जो एंटी माइग्रेशन पॉलिसीज हैं जिन जमातों की, उनको वो सपोर्ट करते हुए नजर आते हैं। जेडी वैंस साहब भी इस किस्म की बातें करते हैं। जब केयर स्टार्मर साहब गए हुए थे और वो डोनाल्ड ट्रंप साहब से मिल रहे थे तो वहां पे भी कुछ इस तरह की बातें हुई थी जिनको बड़े सटल तरीके से आगे से काउंटर भी किया था केयर स्टार्मर साहब ने, जो बरतानिया के वजीर आजम है। एनीवे, ये इंपॉर्टेंट एक डेवलपमेंट है कि मगरिब के एक बड़े मुल्क को अमरीका इस तरह लेक्चर कर रहा है एक्स के ऊपर। अच्छा जी, पाक भारत कशीदगी चल रही है और दिन काफी गुजर गए हैं। मोदी का नाम अभी तक नहीं लिया जी उन्होंने, अभी तक मोदी को कुछ नहीं कहा। मेरा एक दोस्त है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, इधर ही साथ ही रहता है, उसको मैं अक्सर पूछता हूँ कि मोदी के हवाले से यार कोई बात कर दो, मोदी का नाम ले दो, क्यों तुम्हारे जो है जुबान जलती है, क्या इतना इशू है। वो अगर
اس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے تو آپ اس کا نام لے لیں، لیکن وہ نہیں لیتا، اس نے ابھی تک مودی کا نام نہیں لیا۔ اینی وے اس سے تو میں بات کرتا رہوں گا بعد میں بھی۔ میاں صاحب کے حوالے سے خبر ہے کہ ملکی دفاع کے عظیم مقصد کے لیے اختلافات ایک طرف رکھنا اچھی روایت ہے۔ نواز شریف صاحب نے یہ کہا، انہوں نے ملاقات کی ہے عرفان صدیقی صاحب سے، اور کوئی خود ڈائریکٹ کوئی بیان جاری نہیں کیا انہوں نے، تو وہ تو کریں گے، جب بھی کریں گے وہ تو مودی کو رگڑ دیں گے، کھل کے بولیں گے، اس کے اوپر کھل کے تنقید کریں گے۔ لیکن اتنے دن گزر گئے، اتنی کشیدگی ہے، اتنا بڑا لیڈر ہے، 3 دفعہ کا وزیر اعظم ہے، لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ آئیں گے، آ کے کوئی بات کریں گے۔ جہاں پہ بھی ان کو موقع ملتا ہے وہ پی ٹی آئی کی بات کرتے ہیں، عمران خان صاحب کی بات کرتے ہیں، کیسے عمران خان نے معاشرے کو تباہ کر دیا اس کی بات کرتے ہیں، جو بھارت پاکستان کو تباہ کرنے کی بات کر رہا ہے۔ ابھی تک میاں صاحب نے کھل کے عوام میں آ کے میڈیا سے بات کرتے ہوئے خود اپنی طرف سے کوئی بیان اس طرح نہیں دیا۔ ان کا جو ابھی تک بیان آیا ہے یہ تھرو آیا ہے عرفان صدیقی صاحب کے۔ اور اینی وے دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں وہ کب بات کرتے ہیں، کیا بات کرتے ہیں، اور مودی صاحب کے حوالے سے وہ کیا بات کرتے ہیں، آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی کے حوالے سے وہ کیا بات کرتے ہیں، اور کچھ دیگر موذی شخصیات بھی ہیں، ان کے ٹویٹرز کے اوپر بھی ابھی تک کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ عمران خان کو فتنہ بھی کہا جاتا ہے، عمران خان کو ملک دشمن بھی کہا جاتا ہے، لیکن جو ملک کو تباہ کرنے کی بات کرتے ہیں اور جو اپنے ملک کے اندر مسلمانوں سے جو سلوک کر رہے ہیں، اس مودی کے حوالے سے ہمیں کوئی اتنی وہ ریزنٹمنٹ، اتنی نفرت، اتنا اختلاف اس طرح نظر نہیں آتا ہے۔ اور اینی وے دیکھتے ہیں جی آگے کیا ہوتا ہے، کب یہ بیانات آتے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان نے جو اس کے مشرق وسطیٰ میں ایلائز ہیں، اتحادی ہیں، ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ جناب بھارت کے ساتھ ہماری کشیدگی کم کروائی جائے۔ یہ برطانیہ کا اخبار انڈیپینڈنٹ اس کو رپورٹ کر رہا ہے۔ پاکستان آسک گلف ایلائز ٹو ہیلپ ایز انڈیا ٹینشنز فالوئنگ کشمیر اٹیک۔ یہ جو پہلگام کے واقعے کے بعد جس قسم کی صورتحال ہے، ایک جنگ کی سی صورتحال بنی ہوئی ہے، خطرہ ہے کہ جی بھارت کسی وقت اٹیک کر سکتا ہے۔ پاکستان نے بھی آگے سے کہا ہے جناب فل آپ کو جواب دیا جائے گا اور بھرپور جواب دیا جائے گا۔ تو یہ جو ماحول ہے، جنگ کا ماحول بنا ہوا ہے، کشیدگی آئی ہوئی ہے، اس کو کم کروانے کے لیے انڈیپینڈنٹ کے مطابق، برطانوی اخبار کے مطابق، پاکستان اپنے اتحادیوں سے ریکویسٹ کر رہا ہے کہ جناب انڈیا کو سمجھائیں تاکہ یہ کشیدگی کم ہو۔ اچھا جی، ایک اور چیز میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا کہ جو جاوید اختر صاحب ہیں، شاعر ہیں، انڈیا کے شاعر ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ اٹس ٹائم فار آر یا پار۔ جاوید اختر ڈیمانڈز اسٹرانگ ایکشن اگینسٹ پاکستان اوور دا پہلگام اٹیک۔ انہوں نے کہا ہے کہ جناب پاکستان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے۔ جاوید اختر صاحب نے یہ ادھر پاکستان بھی آئے تھے، ادھر بھی آئے تھے تو جلی گٹی باتیں کر رہے تھے، ادھر بھی گئے تھے تو جلی بھی باتیں کر رہے تھے۔ جو فنکار ہوتے ہیں، جو شاعر ہوتے ہیں، وہ تو حساس لوگ ہوتے ہیں، وہ تو جنگ کی بات نہیں کرتے، امن کی بات کرتے ہیں، وہ باتیں کرتے ہیں جس سے دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات بہتر ہوں۔ لیکن یہ ایسے بات کرتے ہیں ادھر کے سم اداکار کے جیسے ابھی جنگ ہو جانی چاہیے، پاکستان کو سبق سکھا دینا چاہیے۔ کچھ لوگ ادھر بھی ہیں ایسے، لیکن اتنے بڑے بڑے جو نام ہیں اور اتنی چھوٹی چھوٹی یہ باتیں کرتے ہیں، اور یہاں پہ جب آتے ہیں وہی جس طرح میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ہمارا جو دانشور طبقہ ہے، کچھ لوگ اس میں صحافی بھی ہیں، دیگر لوگ بھی ہیں، سیاستدان بھی ہیں، یہ انتہائی احساس کمتری کا شکار ہیں۔ وہاں سے چھوٹا آدمی آتا ہے، اس کے پاؤں میں بیٹھ جاتے ہیں اور ایسے اس کو دیکھتے ہیں کہ جیسے کوئی بہت بڑے وہ چیز ہے۔ ہاں کوئی اچھا شخص آئے وہاں سے، ادھر سے آئے، کہیں سے بھی آئے، آپ ضرور اس کا احترام کریں، لیکن اچھا شخص ہونے کے لیے وہ اس کے کوئی ٹریٹس بھی تو ہونا۔ اتنا احساس کمتری کا ہمیں شکار نہیں ہونا چاہیے، برابری کی سطح پہ بات کرنی چاہیے، آپ جس سے بھی بات کریں۔ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔